मशरिक़ वस्ती में अमन की उम्मीद फिर जाग उठी। ईरान और अमरीका के दरमियान अब माहिदे के हतमी और बाहमी मतन पर इतफाक हो चुका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के एक्स पर पैगाम लिखा, पाकिस्तान की अनथक सालिसी कोशिशें रंग ले आई। पाकिस्तान दोनों फरीक के साथ मिलकर अगले मरहले को हतमी शक्ल दे रहा है। अमन आज जितना करीब है इससे पहले कभी नहीं था। मजीद कहा कि हम माहिदे को सबूताश करने वालों की मुहिम से बाखबर है, मनफी प्रोपोगेंडा और शोर शराबे को मुस्तरद करते हैं। तारीख़ी माहिदे का नाम इस्लामाबाद मुफाहमत की यादाश्त है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, इस्लामाबाद के नाम से मंसूब आलमी माहिदा अब फाइनल होने के सबसे ज़्यादा करीब है। माहिदा फाइनल होने तक मीडिया हर किस्म की क़यास आराइयाँ करने से बाज रहे। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा कि हम माहिदे के लिए बातचीत के आखिरी मरहले में हैं। ज़्यादातर मामलात पर अंदरूनी सतह पर पेशरफ्त हो रही है। अभी तक कोई हतमी फैसला नहीं किया गया। पाकिस्तान की सालिसी से होने वाले मुज़ाकरात के आगाज़ ही से ईरान ने अपने मौक़िफ़ और रेड लाइन्स वाज़े कर दी थी। तेहरान हकीकत पर मबनी मौक़िफ़ पेश करने की कोशिश करता रहा है। ईरान से हफ्ते के आखिर या पीर तक माहिदा हो सकता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तस्दीक। इस्राईली खबर एजेंसी को इंटरव्यू में दावा किया, ईरान ने गलत मालूमात फैलाने पर खुफिया तौर पर माफी मांग ली है। माहिदे के हवाले से अराग़ची की पोस्ट बहुत मुस्बत है। ट्रंप ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा के माहिदे से मुतल्लिक़ पोस्ट भी ट्रूथ सोशल पर शेयर कर दी। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार रात के जनेवा जाएंगे। अल अरबिया का दावा, अमरीका ईरान मुमकिन माहिदे की मुजव्वज़ा हतमी शिकों की तफसीलात भी जारी कर दी। फ़रीक़ैन के दरमियान 60 रोज़ा जंगबंदी में तोसी पर इतफाक़ मुतवक्के। अबनाए हुर्मुज़ को दोबारा खोलने, बहरी आमदोरफ्त बहाल करने की तजवीज़ शामिल है। जहाज़ रानी की मुकम्मल आज़ादी भी बहाल की जाएगी। अमरीका माहिदे के तहत ईरान पर आयद बाज़ पाबंदियों में नरमी और मुहासरा ख़त्म करने पर गौर करेगा। आइंदा 60 रोज़ के दौरान अफज़ूदा यूरेनियम के मामले पर तफसीली मुज़ाकरात होंगे। मुज़ाकरातकार मुस्तकिल सियासी तस्वीर तक पहुंचने की कोशिश करेंगे। ईरान अमरीका माहिदे के इंतहाई करीब पहुंच चुके। व्हाइट हाउस के सीनियर ओहदेदार का बयान, कहा माहिदे के तहत आबनाए हुर्मुज़ दोबारा खोल दी जाएगी। ईरान के बंदरगाहों से नाकाबंदी खत्म कर दी जाएगी। ईरान के अफज़ूदा यूरेनियम को मौके ही से तल्फ करके मुल्क से बाहर मुंतकिल किया जाएगा। ईरानी जौहरी प्रोग्राम के मुकम्मल खात्मे की शिक भी शामिल है। ईरान को माहिदे पर दस्तखत के फौरन बाद कोई माली फ़ायदा नहीं मिलेगा। जौहरी मवाद की हवालगी और तनसीबात के खात्मे पर मज़ीद रियायतें दी जाएंगी। ईरान जितना माहिदे पर अमल करेगा उतने ही मुआशी फ़वाइद हासिल करेगा। इसराइल भी माहिदे की तफसीलात देखकर मुतमईन होगा। ये माहिदा खित्ते में तवील मुद्दती अमन की ज़मानत दे सकता है। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। पेट्रोल 4 रुपये फी लीटर सस्ता हो गया। डीजल की कीमत में 2 रुपये फी लीटर कमी। पेट्रोल की नई कीमत 373 रुपये 78 पैसे, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत 378 रुपये 78 पैसे फी लीटर हो गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी को गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाने की दावत दे दी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलाल भुट्टो ने वज़ीर आज़म के बयान का खैर मकदम करते हुए इसे जमहूरियत की आला रिवायत करार दे दिया। शहबाज शरीफ ने कहा कि पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान में अक्सरियत जमात बनकर सामने आई है। नून लीग ने गिलगित बल्तिस्तान असम्बली में अपोजिशन में बैठने का फैसला किया है। हमारे मुंतखब नुमाइंदे पीपल्स पार्टी को हुकूमत बनाने के लिए वोट देंगे। बिलाल भुट्टो जरदारी ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी की अक्सरियत तस्लीम करना जमहूरी रिवायत का तसलसल है। इत्तफाक राय से गिलगित बल्तिस्तान के गवर्नर और डेप्यूटी स्पीकर नून लीग का होगा। पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के हक की मलकियत, रोजगार और आईनी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएगी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 7% इजाफा। कम से कम माहाना तनख्वाह 40,700 रुपये मुकर्रर। तनख्वाहदार तबके के 4 स्लैब्स के लिए रिलीफ। तनख्वाहदार तबके पर आयद सरचार्ज को भी खत्म करने का फैसला। पेट्रोलियम शोबे के लिए सब्सिडी आइंदा माली साल में खत्म करने की तजवीज़। BISP प्रोग्राम के लिए 838 अरब रुपये मुख्तस करने की सिफारिश। 18,771 अरब रुपये का बजट कौमी असम्बली में पेश। बजट पेश करने के दौरान अपोजिशन के अवाम दुश्मन बजट नामंजूर के नारे। PTI
ارکان بینرز اٹھا کر ایوان میں داخل ہوئے، بجٹ کی کاپیاں پھاڑ دیں۔ سینیٹ اجلاس پہ بھی اپوزیشن نے احتجاج کیا۔ بجٹ میں قومی دفاع حکومت کی اہم ترین ترجیح قرار، ملکی دفاع کے لیے 3000 ارب روپے مختص، قرضوں پر مارک اپ کی ادائیگی کے لیے 8054 ارب روپے رکھے گئے۔ قومی ترقیاتی پروگرام کے لیے 3675 ارب روپے مختص، ایف بی آر کا سالانہ ٹیکس ہدف 15264 ارب روپے، گراس ریونیو کا تخمینہ 20600 ارب روپے لگایا گیا۔ نان ٹیکس ریونیو کے مد میں 5336 ارب روپے حاصل ہونے کا تخمینہ لگایا گیا۔ وفاقی حکومت اور پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کے لیے 1000 ارب روپے مختص کیے گئے۔ سرکاری ملازمین کے پنشن کی ادائیگی کے لیے 1169 ارب روپے مختص۔ آئندہ مالی سال صوبوں کو 8848 ارب روپے منتقل کیے جائیں گے۔ حکومت ٹیبلز پاکستان انویسٹمنٹ بورڈ سکوک سے 4012 ارب حاصل کرے گی۔ سرکاری اداروں کی نجکاری سے 161 ارب روپے حاصل ہوں گے۔ حکومت کا 4 سلیبز کے تنخواہ دار افراد کو ریلیف فراہم کرنے کا فیصلہ، 22 سے 32 لاکھ روپے کمانے والوں کے ٹیکس کی شرح 23% سے کم کر کے 20% کرنے کی تجویز، 32 سے 41 لاکھ روپے کے درمیان آمدن والے تنخواہ دار کے لیے ٹیکس کی شرح 30% سے کم کر کے 25% کرنے کی تجویز ہے، 41 سے 56 لاکھ روپے آمدن والوں کے لیے انکم ٹیکس کی شرح 35,000 سے کم کر کے 29% کرنے کی تجویز ہے، 56 لاکھ سے 70 لاکھ تک کے تنخواہ حاصل کرنے والوں کے لیے ٹیکس کی شرح 35% سے کم کر کے 32% کرنے کی تجویز ہے۔ تنخواہ دار طبقے پر عائد سرچارج کو بھی ختم کرنے کا فیصلہ۔ حکومت کا کاروباری افراد کے لیے بڑا ریلیف، 15 کروڑ روپے سے 50 کروڑ روپے تک کی آمدنی کے 6 سلیبز پر عائد سپر ٹیکس ختم کرنے کا فیصلہ، 50 کروڑ روپے سے زائد آمدنی پر سپر ٹیکس کی شرح 10% سے کم کر کے 8% کرنے کی تجویز ہے۔ بینکوں، تیل، گیس تلاش کرنے والی کمپنیوں، فرٹیلائزر کمپنیوں پر موجود سرچارج برقرار رہے گا۔ جائیداد کی منتقلی پر عائد ود ہولڈنگ ٹیکس کو معقول بناتے ہوئے فائلرز کے لیے خریداری پر ٹیکس 2.5% سے 1.25% اور فروخت پر 5.5% سے کم کر کے 2.75% کرنے کی تجویز ہے۔ نئے بجٹ میں ڈیبٹ کریڈٹ کارڈ کے بین الاقوامی ٹرانزیکشن پر ٹیکس 5% سے 0.5% مقرر، غیر ملکی اثاثے رکھنے پر کیپٹل ویلیو ٹیکس ختم کرنے کی تجویز، ایکسپورٹ پر ایڈوانس انکم ٹیکس 2% سے کم کر کے 1.25% کرنے کی تجویز۔ گاڑیاں بھی مہنگی، امپورٹ کی جانے والی گاڑیوں پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی عائد کرنے کا فیصلہ، 2 سے 3000 cc تک ایس یو ویز پر بھی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی عائد، 2 کروڑ سے مہنگی الیکٹرک گاڑی پر بھی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی عائد کرنے کی تجویز، درآمد کی جانے والی الیکٹرک ٹرکوں پر 1% سیلز ٹیکس سہولت کی تجویز، پیٹرولیم شعبے کے لیے سبسڈی آئندہ مالی سال میں ختم کرنے کی تجویز، آئی پی پیز کو براہ راست ادائیگی کا نظام بھی ختم کرنے کی تجویز، الیکٹرک وہیکل اسکیم کے لیے 8 ارب روپے کی سبسڈی برقرار رکھنے پر غور، آئندہ مالی سال میں پاور سیکٹر کے لیے سبسڈی 830 ارب روپے مقرر، گردشی قرضے پر قابو پانے کے لیے 252 ارب روپے، جبکہ انٹر ڈسکوز ٹیرف سبسڈی کے لیے 248 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز، کہ الیکٹرک کی ٹیرف فرق کے مد میں سبسڈی 163 ارب روپے بڑھانے کی تجویز ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دائرہ کار میں توسیع، مستحق خاندانوں کی تعداد 1 کروڑ 20 لاکھ تک پہنچانے کا اعلان، پروگرام کے لیے 838 ارب روپے مختص کرنے کی سفارش، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 17% زیادہ ہے۔ حکومت کی آزاد جموں کشمیر گلگت بلتستان کے لیے بھی مالی معاونت میں اضافہ، آزاد جموں کشمیر کے لیے 146 ارب روپے، جبکہ گلگت بلتستان کے لیے 88 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز ہے۔ خیبر پختونخوا کے ضم شدہ اضلاع کی ترقی، انتظامی ضروریات کے لیے 95 ارب روپے مختص کرنے کی سفارش۔ لاہور میں بادلوں کی برسات، ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار، قصور، حافظ آباد، صاحبال، فیصل آباد سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش ہوئی، گرمی کی شدت میں کمی آ گئی۔